अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है इरशाद भट्टी साहब का इंटरव्यू मीरा के साथ। रिसेंटली उनका एक जो क्लिप है वो वायरल हो रहा है मीरा के साथ। उसमें उन्होंने मीरा को अपने पॉडकास्ट में इनवाइट किया। मीरा की एक मूवी आ रही है साइको, जिसमें वो शान शाहिद के साथ उन्होंने काम किया। बेसिकली ये पॉडकास्ट तो थी मूवी की प्रमोशन से रिलेटेड, लेकिन भट्टी साहब ने इसका रुख ज़ातियात की तरफ मोड़ दिया। और जो अक्सर वो ऐसा करते हैं, जो इनकी प्रीवियस पॉडकास्ट में भी हम लोगों ने देखा कि वो इस तरह की हरकतें करते पाए गए हैं। अभी इस रीसेंट पॉडकास्ट में उन्होंने मीरा से सवालात किए कि आप सऊद के साथ पकड़ी गई थी, कैप्टन नवीद वाला क्या मामला है, और आपने एक हॉस्पिटल बनाना था उसका क्या बना, और इस तरह के सवाल। द थिंग इज़, हमारे जो जर्नलिस्ट हैं इनका इंटेलेक्चुअल लेवल इतना लो है, इनमें सिविक सेंस नाम की कोई चीज़ नहीं है कि आपने किसी से बात कैसे करनी है। इसकी भट्टी साहब ने बाद में एक वीडियो भी बनाई और उसमें बताया कि भाई ये पेड पॉडकास्ट थी और उन्होंने मीरा ने इसके पैसे लिए थे। तो सवाल ये है कि अगर ये पेड पॉडकास्ट थी तो आपने इस पॉडकास्ट के ऊपर पेड मेंशन भी नहीं किया। दूसरी चीज़, क्या किसी भी गेस्ट को अपनी पॉडकास्ट में या अपने लाइव शो में बुला के इस तरह के ज़ातियात के सवाल करना या उन पे ज़ाती हमले करना इज़ जस्टिफाइबल? और मैं सलाम पेश करता हूँ मीरा को, जिसने मुस्कुराते हुए उनके हर एक सवाल को टॉलरेट किया। उन्होंने कहा कि जी आप फिल्म की बात करें, आप साइको की बात करें। आई थिंक उनका रिस्पॉन्स शो करता है कि वो किस तरह महज़्ज़ब तरीके से बात कर रही थी, और भट्टी साहब उन पे ज़ातियात के हमले कर रहे थे। और इस पॉडकास्ट के दौरान उन्होंने 2-3 दफ़ा मेंशन किया कि आप मूवी पे आएँ, आप साइको की बात करें, और भट्टी साहब उसको घुमा फिरा के उनकी ज़ातियात पे ले आते थे। ये जो हमारे सहाफ़ी हैं, नाम नहाद सहाफ़ी हैं, इनमें इन्वेस्टिगेशंस जर्नलिज़म ज़ीरो है। मतलब 1-2 सहाफ़ियों को छोड़ के, जैसे शाहिद मसूद हैं या हामिद मीर हैं, जिन्होंने एक्चुअली इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म किया, उसके अलावा ये सारे बेडरूम डिस्कस करते हैं। कभी आप लोग बुशरा बीबी का इद्दत केस डिस्कस करते थे, इससे पीछे चले जाएं तो आप मरीम नवाज़ को डिस्कस करते थे, उससे पीछे जाएंगे तो बेनज़ीर के ऊपर आप बातें करते थे, उससे पीछे चले जाएं तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना के ऊपर भी इस तरह के इल्ज़ाम आप लोग लगाते थे कि इन्होंने सारी ज़िंदगी शादी नहीं की, और अब सबको पता है कि वो किस तरह के इल्ज़ाम थे। हमारा इंटेलेक्चुअल लेवल इतना गिर चुका है कि अब हमारे पास महंगाई नहीं है बात करने को, हमारे पास सोशल इश्यूज़ नहीं बचे बात करने को। पाकिस्तान में लिविंग स्टाइल जो है वो कंप्रोमाइज़ हो चुका है, वो हमारे पास नहीं है डिस्कस करने को। लेकिन हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? बेडरूम जर्नलिज़म, कि आप तो फ़लाँ के साथ पकड़ी गई थी। भाई अगर ऐसा कुछ था भी तो वो एक माजी का किस्सा है। एक एक्ट्रेस जो यू डोंट नो किस स्ट्रगल से गुजर रही है, यू डोंट नो उनकी मेंटल स्टेट क्या है, इंडस्ट्री में काम है नहीं है, वी डोंट नो, बट हम उनको बुला के और उनसे ये सवालात कर रहे हैं। आप अगर देखें कि हमारे जितने भी मेजर मेन स्ट्रीम न्यूज़ चैनल्स हैं, इनके थंबनेल्स क्या होते हैं, मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, आप इसको ज़रा थंबनेल को देखें। और ये वो हैं जो मैंने चंद एक उठा के लगाए हैं, और काफ़ी चैनल्स के इससे भी गए गुजरे हैं। हमने अपनी जो जर्नलिज़म है उसका रुख किस तरफ मोड़ दिया है? ये जर्नलिज़म को हमने कहाँ ला के खड़ा कर दिया है कि अब हम इस तरह के इश्यूज़ डिस्कस कर रहे हैं। लिटरली मेन स्ट्रीम मीडिया एंकर्स रजब भट्ट डिस्कस कर रहे होते हैं, डकी भाई डिस्कस कर रहे होते हैं, मीरा को डिस्कस कर रहे होते हैं। पास्ट में उनके इंग्लिश का मजाक बनाया जाता रहा। भाई पास्ट है, गुजर गया है, कोई प्रोडक्टिव चीज़ करो, एटलीस्ट अपना मयार थोड़ा सा बुलंद कर लो। लेकिन नहीं, आप हमेशा, ख़ास तौर पे इरशाद भट्टी साहब, बाकी जर्नलिस्ट भी ऐसे ही हैं, लेकिन ख़ास तौर पे इरशाद भट्टी साहब को अगर हम लें, ये हमेशा अपने गेस्ट को बुलाते हैं और उसके ऊपर ज़ातियात के हमले शुरू कर देते हैं। उसके बाद ये उसको स्पाइसी बनाने के लिए कंट्रोवर्शियल बातें करते हैं और ये प्रवोक करने की कोशिश करते हैं। आप इनकी पॉडकास्ट देख लें, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के साथ। इंजीनियर साहब के साथ इन्होंने कहा कि जी आपने ऐसे कहा था, वैसे कहा था। अगला बंदा कह रहा है कि भाई मुझे रेफरेंस दो ना, कब कहाँ कहा था, पूरी बात करो। और वहाँ आएँ बाएँ शाइन मार रहे थे। इनकी आप पॉडकास्ट उठा के देख लें साहिल अदीम के साथ, वहाँ पे भी यही सूरत हाल थी। देखें, जो जर्नलिज़म होता है ना, जर्नलिज़म एक मुक़द्दस पेशा है। किसी भी मुल्क की इखलाकियात 2 चीज़ों पे खड़ी होती है, एक वहाँ का जस्टिस सिस्टम, दूसरा वहाँ का जर्नलिज़म। ये 2 मॉरल ग्राउंड्स हैं आपके सोसाइटी के। जस्टिस सिस्टम का हाल आपके सामने है,
اور جرنلزم کے مورل گراؤنڈز بھی آپ نے دیکھ لیے کہ ہمارے پاس کوئی ٹاپکس نہیں ہے، ریئل ایشوز نہیں ہیں ڈسکس کرنے کے لیے. ہم لوگ کیا ڈسکس کریں گے؟ لوگوں کی فیملی، لوگوں کے ذاتی اسکینڈلز اور اس طرح کی چیزیں. ایک مووی ہے سول وار، 2024 میں ریلیز ہوئی تھی. آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ وہ مووی دیکھیں کہ اس میں کیا بہترین اگزامپل دی گئی ہے کہ انویسٹیگیٹو جرنلزم ہوتا کیا ہے. آپ شاہد مسعود کو دیکھ لیں، وہ لبنان، غزہ، عراق، سیریا گھومتے رہے ہیں اور وہاں سے رپورٹنگ کرتے رہے ہیں. آپ حامد میر کو اٹھا کے دیکھ لیں، اسامہ بن لادن کا انٹرویو کیا. یہ لوگ اپنی جان پہ کھیل کے وار زون میں جا کے رپورٹنگ کرتے رہے اور ریئل ایشوز کو ڈسکس کرتے ہیں. لیکن دوسری طرف ارشاد بھٹی صاحب کو 2 ڈیکیڈز ہو گئے انڈسٹری میں، مطلب جرنلزم میں، اور 2 ڈیکیڈز میں آپ کا انٹلیکچوئل لیول اتنا نہیں بڑھ پایا کہ آپ کو بیسک ایتھکس ہوں کہ ایک گیسٹ کو بلا کے کیا سوال کرنے ہیں اور کیا نہیں. اور اگر آپ نے سوال کر بھی لیے ہیں اور آپ کا گیسٹ آپ کو کہہ رہا ہے کہ جی آپ مووی کی بات کریں، تو آپ مووی کی بات کریں، آپ ٹاپک چینج کر دیں. آپ ذاتیات کے حملے کیوں کر رہے ہیں؟ سیم کہ آپ اگر دیکھیں، ایک شو ہے انڈیا کا کپل شرما شو، جو شاید پچھلے 15 سال سے چل رہا ہے. اس میں بہت سے لوگ مووی کی پروموشن کے لیے آتے ہیں. کیا اس شو میں کبھی کسی نے کوئی ذاتیات پہ حملہ یا کوئی اسکینڈل ڈسکس کیا ہے؟ آلدو وہ انٹرٹینمنٹ شو ہے. لیکن دوسرے پوڈ کاسٹ اور پلیٹ فارمز کو آپ دیکھیں، بھائی آپ جو بھی کرتے ہیں، کوئی آپ پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں، کوئی لائیو ٹیلی ویژن کا شو کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، اس کے بیسک گراؤنڈز، بیسک ایتھکس ہوتے ہیں. آپ نے سارے ایتھکس کو پامال کیا. آپ ہمیشہ ذاتیات پہ اور چکنی چپڑی باتیں نکالنے پہ فوکس کرتے ہیں تاکہ کوئی کنٹروورسی پھیلے اور اس سے آپ کو چند ویوز مل جائیں. اور آئی تھنک ایک طرف جہاں پہ ان لوگوں کا اس چیز میں قصور ہے، وہاں پہ ہمارا عوام کا بھی اس میں قصور ہے کہ ہم لوگ انہیں دیکھتے ہیں. اب تقریباً 1.1 ملین فالوورز ہیں ارشاد بھٹی صاحب کے. اسی طرح کے دوسرے جرنلسٹ کے اتنی فالوئنگ ہے ملینز میں. اور ہم لوگ اسی طرح کی باتیں کر کر کے اپنی قوم کا انٹلیکچوئل لیول نیچے لے کے آتے ہیں، اور یہ قوم یہی کچھ دیکھتی ہے. مطلب آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے ڈیجیٹل میڈیا سے لے کے مین اسٹریم میڈیا تک یہ بیڈ روم جرنلزم ڈسکس ہوتا ہے. کبھی آپ بشرا بی بی کے عدت کیسز ڈسکس کرتے ہیں، کبھی آپ اس طرح کی پوڈ کاسٹ کرتے ہیں. اسٹاپ دس نان سینس. اور یہاں پہ ایک اور چیز جو میں ایڈ کرنا چاہوں گا وہ ہے میرا کا رسپانس. ان کا یہ ریئیکشن نہیں تھا، ان کا رسپانس تھا جس نے ان کو گریسفل بنایا ہے. دیٹ لیڈی، جتنی مرضی اس کی کنٹروورسیز رہی ہوں، پاسٹ میں اسکینڈلز رہے ہوں، جو کچھ بھی ہو، دیٹ از پاسٹ. بٹ دا وے شی ہینڈلڈ دس سچویشن ود اے اسمائلنگ فیس، اس نے اس پوری ڈسکشن کا رخ ادھر جو ہے بھٹی صاحب کی طرف موڑ دیا ہے کہ بھائی آپ نے یہ کیا، میرا اس میں کوئی نہیں ہے. یہیں پہ اگر وہ کوئی ریئیکشن دے دیتی رسپانس کی بجائے، تو پھر ہماری ڈسکشن یہ ہونی تھی کہ جی میرا جو ایک اداکارہ ہیں وہ بھڑک گئیں، وہ شو چھوڑ کے چلی گئیں. ایکچولی ابھی بھی ان کے تھم نیل پہ یہی ہے کہ میرا شو چھوڑ کے چلی گئیں. لیکن یہاں پہ سوال یہ ہے کہ یہ جس طرح سے اس پوڈ کاسٹ میں یا اس سے پہلی پوڈ کاسٹ میں ان چیزوں کو ہینڈل کیا گیا ہے بھٹی صاحب کی طرف سے یا دوسرے جرنلسٹ کی طرف سے، از اٹ جسٹیفائیبل؟ ہم لوگ کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں؟ دیٹ لیڈی شوڈ دیٹ شی از گریسفل. وہ اٹھ کے تھپڑ بھی مار سکتی تھی. جتنا آپ اسے پرووک کر رہے ہیں، ہی واز ایکچولی پرووکنگ ہر ٹو سلیپ ہم، اور مار بھی دینا چاہیے تھا. بٹ شی ہینڈلڈ اٹ ویری گریسفلی. اور خدا کے لیے اس چیز سے نکلیں کہ آپ لوگوں کے بیڈ روم اور اسکینڈلز ڈسکس کر رہے ہوں، ریئل ایشوز کی بات کریں یا پھر جرنلزم چھوڑ دیں. تو ہم اپنی اس ڈسکشن کا اینڈ یہیں کرتے ہیں کہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ جو جرنلسٹ اور ٹی وی چینلز جس طرح کے تھم نیلز دیتے ہیں، جس طرح کی ڈسکشن کرتے ہیں، کیا یہ ورتھ کرتا ہے دیکھنے کے لیے؟ ان لوگوں کو ہم ہی لوگ دیکھ کے اور ویوز دے کے ہی یہاں پہ لے کے آئے ہیں نا. سو وائی ناٹ ٹو بائیکاٹ دس کائنڈ آف لو انٹلیکچوئل لیول پیپلز، کہ بھائی ہم اسے ہی دیکھیں گے جس کا کوئی انٹلیکچوئل لیول ہو، جس سے ہمیں کچھ سیکھنے کو ملے. ایسے بندوں کو ہم نہیں دیکھیں گے کہ جو لوگوں کے اسکینڈلز بنا رہے ہوں یا اچھال رہے ہوں اور جو کنٹروورسیز پھیلا رہے ہوں.
सो आई थिंक दिस नॉनसेंस शुड हैव टू स्टॉप नाउ. आप लोगों का देखने का शुक्रिया. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.